अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-यौम यौमुस-सब्त 14 रबीउल अव्वल 1445 हिजरी। आज हफ्ते का दिन है, सितंबर की 30 तारीख 2023। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह सबा आयत नंबर 34 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वमा अरसलना, और हमने नहीं भेजा, फी क़रयतिन, किसी बस्ती में, मिन नज़ीरिन, कोई डराने वाला, इल्ला क़ालल मुत्रफ़ूहा, मगर कहा वहाँ के खुशहाल लोगों ने, इन्ना बिमा उरसिलतुम बिही, बेशक जिसके साथ तुम्हें भेजा गया है उसके हम काफिरून, मुनकिर है, इनकार करने वाले हैं। यानी जिस भी बस्ती में हमने किसी रसूल को भेजा तो वहां के खुशहाल लोगों ने कहा कि जिस चीज के साथ तुम्हें भेजा गया है हम उसका कुफ्र करने वाले हैं, हम उसका इनकार करने वाले हैं। यानी ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप गमगीन ना हो, आप परेशान ना हो कि आपको जब हमने मक्के वालों के पास भेजा तो मक्के वालों ने आपको इनकार किया, आपको जो सो आपके साथ जो सो आपको बात को नहीं मानते हैं। तो ये कोई नई बात नहीं है, आपके साथ ही ऐसा नहीं हो रहा है। इससे पहले जिस भी बस्ती में हमने किसी डराने वाले को भेजा तो वहां के खुशहाल लोगों ने, यानी जो खाते पीते थे, जिनके पास माल और दौलत थी, उन्होंने कहा कि जो चीज तुमको दे के भेजी गया है, मतलब जो किताब और जो रिसालत तुमको दे के भेजा गया है, उसके तो हम इनकार करने वाले हैं। यानी हर जमाने में, हर कौम में, हर बस्ती में वहां के जो लोग बड़े किस्म के, चौधरी किस्म के और मालदार किस्म के जो लोग होते थे, वो सबसे पहले नबी और रसूल जो आते उनका इनकार करने वाले होते। क्यों? तकब्बुर और गुरूर की वजह से कि हमारे पास तो बहुत कुछ है, हम तो जो सो मालदार है, हमारे पास ताकत है, और ये कौन है बोले हमको आकर हमको दीन सिखाना वाला है। इस तरीके से वो तकब्बुर और गुरूर की वजह से इनकार करते थे। तो मुशरिकीन मक्का का भी मामला यही था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ताला ने नबूवत अता फरमाया और आपको किताब दिया और आपको लोगों को डराने के लिए कहा, तो फौरन जो बड़े बड़े रईस किस्म के लोग थे, जो सरदार किस्म के लोग थे, उन्होंने सबसे पहले इनकार किया। ईमान लाने वालों में कमजोर और गरीब किस्म के लोग ही थे जो पहले ईमान ले आए, लेकिन अक्सरियत जो बड़े बड़े मालदार किस्म के लोग थे उन्होंने सबसे पहले इनकार किया। वक़ालू, और उन्होंने कहा, नहनु अक्सर अमवालन, हम तो ज्यादा है माल में, व औलादन, और औलाद में भी, वमा नहनु बिमुअज़्ज़बीन, और नहीं है हम अजाब दिए जाने वाले। देखें, पहले तो उन लोगों ने इनकार कर दिया जो किताब और जो रिसालत दी के भेजा गया था, फिर उन्होंने कहा कि हम तो माल में और औलाद में बहुत ज्यादा है और ऐसा नहीं है कि हमें अजाब दिया जाएगा। मतलब क्या है कि वो ये समझते थे कि हम तो दुनिया में, हमारे पास माल और दौलत है और हमारे पास सारी चीजें हैं, तो हमको भला दुनिया अजाब कैसे मिलेगा। यानी हम तो ताकतवर है, हमारे पास तो दुनिया में लोग नौकर चाकर है, लोग हमारे सामने झुकते हैं, तो हम तो चौधरी और हम तो सरदार है, तो हम तो दुनिया में जब सब कुछ माल और दौलत है तो आखिरत में भी हमारे साथ यही कुछ होगा, हमको भला क्यों अजाब मिलेगा। तो इस तरीके से वो खुशफहमी में हुआ करते थे और ये समझते कि अच्छा, अब उनकी ये समझने की वजह क्या थी, वो ये समझते कि जब हमको दुनिया में माल और दौलत मिला हुआ है तो सबसे पहले तो आखिरत के बारे में ईमान ही नहीं रखते थे कि मरने के बाद दोबारा जिंदा होना है, और जब आखिरत पर ईमान ही नहीं था तो अजाब के बारे में भी इनकार करते थे। तो वो ये समझते थे कि जब हमको मरने के बाद पैदा होना, दोबारा उठाए जाना ही नहीं है, तो अजाब वगैरह का सवाल ही कहां से आता। एक बात। दूसरी बात, और अगर बिल फर्ज, जैसे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको कहते हैं कि मरने के बाद दोबारा उठाया जाएगा, हिसाब किताब होगा, बिल फर्ज अगर ये भी हुआ तो जब दुनिया में ही हमको सब कुछ मिला हुआ था तो वहां पर भी यही कुछ होगा, वहां पर भी हमको माल और दौलत मिलेगी, ये वो समझा करते थे। यानी जबकि हालत क्या है
کہ دنیا کا جیسے آگے اللہ تعالیٰ جو سو بتا رہے ہیں کہ دنیا کے اندر تو اللہ تعالیٰ اپنے ماننے والوں کو بھی رزق دیتا ہے اور اپنے نہ ماننے والوں کو بھی، جو اللہ کا انکار کرتے ہیں کفر کرتے ہیں ان کو بھی رزق دیتا، جو سرے سے کسی کو خدا کو نہیں مانتے ان کو بھی رزق دیتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ دنیا جو ہے اس میں اللہ تعالیٰ تو اس کو دارالامتحان بنایا ہوا ہے، یعنی اس انسان کو دے کر بھی آزماتا ہے، کبھی نہیں دے کر بھی آزماتا ہے، کبھی اپنوں کو بھی دیتا ہے جو اپنے اللہ کے ماننے والے بندے ان کو بھی دیتا ہے، اور جو نہ ماننے والے ان کو بھی دیتا ہے۔ لیکن آخرت کیا ہے؟ آخرت دار الجزا ہے، بدلے کا آخر دن ہے، یعنی جو دنیا میں جو کچھ تم عمل کرو گے اس کا بدلے کے طور پہ تم کو ملے گا، نہ کہ دنیا میں تو اللہ تعالیٰ نے ایسا بدلے کے طور پر نہیں دیا ہے، یہ تو اللہ کا فیصلہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جس کے لیے چاہے اس کو رزق کو کھول دیا، جس کے لیے چاہے اس کو رزق میں تنگی کر دیا۔ اگر کسی کو بہت زیادہ رزق دے رکھا ہے، اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے، اور اگر کسی کو رزق بہت کم دیا ہے تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے ناراض ہے۔ دنیا میں تو اللہ تعالیٰ اپنی تقدیر اور اپنے حکمت کے مطابق لوگوں کو رزق دیتا ہے، لیکن آخرت جو انسان دنیا میں جو کچھ اعمال کرتا اس کا نتیجہ ہے، اس کے بارے میں اس کا جو رزلٹ ہے، جو جیسے کہا جاتا نا کہ جو تم بو گے وہی کاٹو گے، یعنی جو کھیت انسان جو ایک کسان اگر جو اپنی کھیتی میں جو بیج بوئے گا اسی کی فصل کاٹتا ہے، یہ نہیں ہے کہ بیج تو کسی چیز کا بویا اور کاٹے گا کوئی اور فصل، ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو اسی طریقے سے دنیا میں جو انسان نے جو کچھ عمل کیا ہوگا اسی کا ثواب یا جزا اس کو دنیا آخرت میں ملے گی۔ اگر دنیا میں اس نے اللہ پر ایمان لے آیا، نیک اعمال کیا، تو اس کو آخرت میں نیکیاں ملیں گی اور اجر ملے گا، جنت ملے گا۔ اس کے برعکس میں اس نے اللہ کا انکار کیا، اللہ پر ایمان نہیں لایا، نیک اعمال نہیں کیا، گناہ کے کام کیا، تو کل قیامت میں اس کی سزا ملے گی، اس کو گناہ ملے گا۔ تو ان کا جو تکبر اور غرور میں کہنا تھا کہ ہم تو مال اور اولاد میں بہت زیادہ ہے اور ہم کو ہرگز عذاب نہیں دیا جائے گا، تو اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ قل، کہہ دیجئے، ان ربی، بے شک میرا رب، یبسط الرزق، وسیع کر دیتا ہے رزق کو، کھول دیتا ہے رزق کو، لمن یشاء، جسے وہ چاہتا ہے، وہ یقدر، اور وہ تنگ کر دیتا ہے، ولکن اکثر الناس، اور لیکن اکثر لوگ، لا یعلمون، نہیں جانتے۔ یعنی ان مشرکین کے سوچ کے جواب میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے میرا رب جو جس کو چاہتا ہے اس کے رزق کو کھول دیتا ہے، کشادہ کر دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے اس کے لیے رزق کو تنگ کر دیتا ہے، یعنی روک لیتا ہے رزق کو، اس کے لیے قسم و پرسی کی حالت کر دیتا ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ تو یہ دنیا میں جو کچھ رزق ملا ہوا ہے یا کسی کو رزق میں تنگی ہے، تو یہ سب کچھ اللہ کے فیصلے ہے۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی انسان بہت زیادہ نیک ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو زیادہ رزق دے گا، کوئی گناہگار ہے تو اس کو رزق بالکل نہیں دے گا، بلکہ عام طور پہ تو ہم دنیا میں دیکھتے ہیں عمومی طور پر یہی ہوتا ہے کہ جو اللہ کے نافرمان ہے، مشرک ہے، کفار ہے، ان کو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ مال و دولت دے رکھا ہے دنیا میں، کیونکہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ دنیا میں وہ جنت کے نعمتوں کو، یعنی ان کے لیے جنت کو، دنیا کو جنت بنا دیا تاکہ وہ دنیا میں جو جو مزے اٹھانا ہے اڑا لیں، اس کے بعد کل قیامت میں انہیں کوئی اجر نہیں ملے گا۔ جبکہ ایمان والوں کے لیے اللہ تعالیٰ اگر رزق میں اضافہ کھول دے ان کے لیے تو اس کی مہربانی ہے، اس کی مرضی ہے، اور اگر نہیں دیتا ہے تو یہ ایک آزمائش ہے جس کا اس کو انسان اللہ تعالیٰ آخرت میں اجر بھی دے گا۔ وما اموالکم، اور نہیں ہے تمہارے مال، ولا اولادکم، اور تمہاری اولاد، باللتی تقربکم، وہ جو کہ تمہیں نزدیک کر دے، قریب کر دے، عندنا، ہمارے نزدیک، زلفا، درجات میں، اللہ، سوائے، من آمنا، جو ایمان لے آئے، وعمل صالحا، اور عمل کرے نیک، فاولئک، پس یہی لوگ ہیں، لہم جزاء الضعف، ان کے لیے دگنا اجر ہے، دگنا ثواب ہے، بما عملوا، اس کے بدلے میں جو انہوں نے عمل کیا، وہم فی غرفات، اور وہ بالا خانوں میں، یعنی محلات میں، آمنون، امن کے ساتھ ہوں گے۔ اور یعنی ہمارے نزدیک ایسا نہیں ہے کہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد ہمارے نزدیک تم کو درجات میں بلند کرتے، سوائے اس کے جو کہ ایمان لے آئے اور نیک عمل کرے، تو ایسے لوگوں کے لیے ہمارے پاس ان کا دگنا اجر ہے، اور ان کو جنت کے نعمتوں میں، جنت کے محلات میں
امن و امان کے ساتھ وہ رہیں گے۔ یعنی ایسا نہیں ہے کہ کسی انسان کے پاس بہت زیادہ مال ہے اور اولاد ہے تو وہ اس کو اللہ کے نزدیک ہونے کا، قریب ہونے کا ذریعہ بن سکے، کیونکہ مشرکین مکہ اس سے پہلے جو وہ کہتے تھے ہم تو مال اور اولاد میں بہت زیادہ ہے اور ایسا نہیں ہے کہ ہم عذاب دیے جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد ہمارے نزدیک کوئی وقت نہیں رکھتا، کوئی اہمیت نہیں رکھتا، اور وہ ہماری قربت کا، ہمارے قریب ہونے کا ذریعہ بھی نہیں ہے، سوائے ان کے جو ایمان لے آئے اور نیک عمل کرے۔ تو پتہ کیا چلا، دنیا میں اگر کسی کے پاس بہت زیادہ مال ہے اور اس کے پاس بہت زیادہ اولاد ہے تو یہ اس کے لیے آخرت میں کسی کام آنے کا ذریعہ نہیں ہے، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لے آئے اور نیک عمل کرے۔ تو ایسے لوگوں کے لیے تو پھر ان کے لیے ان کا مال بھی فائدہ مند ہو سکتا ہے، ان کی اولاد بھی فائدہ مند ہو سکتی ہے۔ کیسے؟ سب سے پہلے کسی انسان کو آخرت میں کسی بھی عمل کا، دنیا میں جو عمل کرا وہ اس عمل کا فائدہ اگر اس کو آخرت میں پانا ہے تو سب سے پہلی شرط کیا ہے کہ اس کا اللہ پر ایمان ہونا چاہیے، کیونکہ جو ایمان والا نہیں ہوگا اس کے چاہے دنیا میں کتنے اچھے نیک اعمال ہو وہ ہرگز اللہ کے نزدیک قبول نہیں ہوں گے۔ جیسے کہ میں نے پہلے بھی مثال دیا تھا مدر ٹیریسا کی، یعنی ایک عورت گزری ہے جو کہ دنیا میں بہت زیادہ لوگوں کی خدمت کی، بھلائی کا کام کیا ہے، ساری دنیا نے اس کو تعریف کی ہے، اس کی تعریف کرتے ہیں کہ اس نے لوگوں کے لیے اتنی زیادہ خدمت کی۔ کیا اس کا وہ عمل اس کو آخرت میں کوئی فائدہ دے گا؟ ہرگز نہیں، کیونکہ اس نے اللہ پر ایمان نہیں لایا تھا اور اس نے جو سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانا تھا۔ اور آخری نبی کے آنے کے بعد، یہ شریعت کے آ جانے کے بعد اگر کوئی اللہ پر ایمان نہیں لے آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتا، تو اس کے دنیا میں چاہے وہ جتنے اچھے اعمال کرے اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ دنیا میں تو اس کو عزت دے دے، شہرت دے دے، کوئی سہولتیں دے دے، لیکن آخرت میں اس کا کوئی اجر نہیں ہوگا۔ تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ وہی کہہ رہے ہیں کہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد اللہ کے پاس تم کو قریب اللہ کے قربت کا ذریعہ نہیں بن سکتے، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لے آئے اور نیک عمل کرے۔ ہاں، وہ انسان جو دنیا میں ایمان تو لایا تھا اور نیک اعمال کرتا تھا، تو اب اس کا جو دنیا میں جو اس کا مال تھا، ظاہر بات ہے کہ اگر وہ نیک ہوگا، نیک اعمال کرتا ہوگا تو دنیا کے مال سے اس نے صدقہ خیرات کیا ہوگا، جو کہ کل قیامت میں اس کے لیے اجر کا ذریعہ بنے گا۔ اور ظاہر بات ہے کہ اس کے اولاد جو ہے وہ بھی نیک ہوں گے، وہ بھی ایمان والے ہوں گے، تو اس کی دنیا میں بھی اس کے ساتھ اس کے جو کچھ وہ نیک عمل کریں گے تو ماں باپ کو اس کا اجر ملے گا۔ اسی طریقے سے انسان کے وفات کے بعد وہ لوگ جو کچھ نیک اعمال کریں گے اس کا بھی کچھ حصہ اور ماں باپ کو ملے گا۔ اسی طریقے سے وہ ماں باپ کی طرف سے ایصال ثواب کریں گے، صدقہ خیرات کریں گے یا ان کی مغفرت کی دعائیں کریں گے تو وہ بھی ان کے لیے فائدے کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ تو یہ ہے کہ سب سے پہلے انسان خود ایمان والا ہو تو اس کے مال بھی اس کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے آخرت میں، اس کی اولاد بھی اس کے لیے آخرت میں فائدہ مند ہو سکتی ہے، اور وہ نتیجہ کیا ہوگا کہ جنتوں میں محلات میں امن و امان کے ساتھ ہوں گے۔ والذین یسعون، وہ لوگ جو کہ کوششیں کرتے ہیں، فی آیاتنا، ہماری آیتوں میں، معاجزینا، عاجز کرنے کے لیے، یعنی اس کو ہرانے کے لیے، اولئک، یہی لوگ ہیں، فی العذاب محضرون، عذاب میں وہ حاضر کیے جائیں گے۔ یعنی وہ لوگ جو کہ ہماری آیتوں میں کوشش کرتے ہیں کہ اس کو ہرا دیں، اس کو نیچا کریں، یعنی اللہ کی آیتوں سے مراد کیا ہے؟ قرآن و حدیث ہے، اللہ کی شریعت ہے۔ جیسے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو سو اللہ کی آیتوں کو، قرآن کو پڑھ کر سناتے تھے لوگوں کے سامنے، تو لوگ اس کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے، اس کو غلط ثابت کرنے کے لیے کوششیں کرتے تھے، اس میں جد و جہد کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ وہی کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ ہماری آیتوں میں کوششیں کرتے ہیں کہ ان کو ہرائے یا اس کو غلط ثابت کریں یا اس کے خلاف کام کریں، تو وہی لوگ ہیں جو کہ عذاب میں جو سو پیش کیے جائیں گے۔ یعنی دنیا میں تو ہو سکتا ہے اگر اللہ تعالیٰ ان کا عذاب دنیا میں نہ پکڑے، ان کو عذاب نہ دے، لیکن آخرت میں ضرور ان کے ساتھ یہی ہوگا کہ وہ عذاب میں حاضر کیے جائیں گے۔ قل، کہہ دیجئے، ان ربی، بے شک میرا رب، یبسط الرزق، وسیع کر دیتا ہے رزق کو، کھول دیتا ہے رزق کو، لمن یشاء، جسے وہ چاہتا ہے، من عبادہ، اپنے بندوں میں سے، وہ یقدر لہ، اور وہ تنگ کر دیتا ہے اس کے لیے، وما انفقتم، اور جو کچھ تم خرچ کرو گے، من شیئن، کوئی بھی چیز، فہو یخلفہ، تو وہ اسے
लौटा देगा, यानी वो उसका बदला देगा। वह हुवा खैरुर राज़िकीन, और वो बेहतरीन रिस्क देने वाला है। आप कह दीजिए कि बेशक मेरा रब जिसके लिए चाहे रिस्क को खोल देता है, कुशादा कर देता है, और जिसके लिए अपने बंदों में से, और जिसके लिए चाहता है उसके लिए तंग कर देता है। और जो कुछ तुम खर्च करोगे, यानी अल्लाह के दिए हुए रिस्क में से जो कुछ तुम खर्च करोगे, तो अल्लाह ताला उसको लौटा देता है, यानी उसका बदला अता करता है, उसका दुगना चुगना और ज्यादा करके उसको अल्लाह ताला लौटाता है, और वो बेहतरीन रिस्क अता करने वाला है। तो इससे पहले भी आयत गुजरी, फिर गुजर रही है, ताकीदन इस बात को एहसास दोबारा अल्लाह ताला बयान करना चाहता है कि ये लोगों जान लो कि रिस्क का देना, रिस्क का कम करना, ये अल्लाह के हाथ में है, अल्लाह के इख्तियार में है। और वो जिसको चाहता है रिस्क में इजाफा कर देता है, जिसको चाहता है रिस्क में तंगी कर देता है। तो ये बार बार अल्लाह ताला ये आयत को दोहरा रहे हैं, इससे साबित ये करना चाहते हैं कि ए इंसानों, ए अल्लाह के बंदो, अगर तुम्हारे रिस्क में कमी है, तुमको रिस्क की हाजत है, तो फिर याद रखो कि उसको हासिल करने का जरिया भी अल्लाह ही है, ना कि अल्लाह के अलावा कोई और। किसी और को तुम जो सो गरीब नवाज नहीं कह सकते, किसी और को तुम बंदा नवाज नहीं कह सकते, क्योंकि बंदों को नवाजने वाला तो अल्लाह है, गरीबों को नवाजने वाला तो अल्लाह है। कितने अफसोस की बात है, अल्लाह ताला बार बार इस आयत को खोल खोल कर हमको बयान करता है कि अल्लाह ही है जो लोगों के रिस्क को तंग करता है, उनको खोल देता है। लेकिन लोगों ने जो सो, अगर उनको रिस्क की जरूरत है तो किसी वली फकीर के पास जाते हैं, किसी बाबा के पास जाते हैं, उनके खबरों पर जाकर नजर नियाजें करते हैं, और उनसे मन्नतें मांगते हैं, उनसे दुआएं करते हैं, उनसे मांगते हैं कि हमारे रिस्क में कुशादा कर दो, हमको फलां बुरी तकलीफ और बीमारी से हमको शिफा दे दो। तो इस तरीके से लोग करते हैं, जबकि सब कुछ अल्लाह के इख्तियार में है। और अगर किसी के रिस्क में तंगी है तो उसको चाहिए कि अल्लाह से मांगे, और अगर किसी को कोई चाहता है कि अपने रिस्क में बरकत हो और इजाफा हो, तो उसको चाहिए कि अल्लाह से बरकत की दुआ मांगे। वो जो अल्लाह ताला ने अहकामात बयान किए, यानी रिश्तेदारियों को कायम रखो, रिश्तेदारों के साथ नेक अमल करो। अल्लाह ताला ने कहा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम्हारे रिस्क में इजाफा होगा, तुम्हारे उम्र में इजाफा होगा। तो ये जो जरिए है उसको इख्तियार करना चाहिए, ना कि किसी दरगाह पर, किसी खबर के पास जाकर, किसी वली से, किसी बुजुर्ग से हम मांगे। वो तो किसी भी चीज को देने के लिए इख्तियार ही नहीं रखते। तो यहाँ पर अल्लाह ताला दोबारा कह रहे हैं कि कह दीजिए कि रिस्क अल्लाह ताला मेरा रब जो है, वो जिसको चाहता है अपने बंदों में से उसको रिस्क में इजाफा करता है, जिसके लिए चाहता है वो तंग करता है। और याद रखो, जो कुछ तुम खर्च करते हो, थोड़ा हो या ज्यादा हो, माल हो या अपने पास जो कुछ नेमतें और जो कुछ अल्लाह की सलाहियतें हैं, उसमें से अगर तुम खर्च करते हो तो अल्लाह ताला उसको तुम्हारे तरफ लौटा देता है। मतलब क्या है कि अल्लाह ताला इतना जो सो ईरे वाला है, अल्लाह ताला इतना बेनियाज है कि अगर तुम अल्लाह के रास्ते में कुछ खर्च करोगे तो अल्लाह ताला उसको तुम्हारे तरफ लौटा देता है। और कैसे लौटाता? एक अगर तुम खर्च करोगे तो कम से कम 10 गुना, यानी एक के बदले में 10, और कभी कभी 10 से लेकर 700 तक, और 700 से लेकर भी बेहिसाब अल्लाह ताला अता फरमाता है। यानी अगर तुमने 1 रुपया अल्लाह के रास्ते में खर्च किया तो अल्लाह ताला कम से कम उसका बदला तुमको 10 रुपये के बराबर देगा, और 10 से लेके 700 तक, और 700 के अलावा भी उससे भी बेहिसाब देगा। ये तो आखिरत का मामला है। और दुनिया में भी अल्लाह ताला जो सो उस इंसान के रिस्क में बरकत अता फरमा देता, उसको जो सो उसकी मुसीबतों और तकलीफों को दूर कर देता है। और वहुवल खैरुर राज़िकीन, और वो है ही बहुत ही बेहतरीन रिस्क देने वाला। व यौमा, और जिस दिन यह शुरू हम जमा करेंगे उन्हें जमीयन, सब के सब, सुम्मा यक़ूलु, फिर हम कहेंगे लिल मलाइकती, फरिश्तों से, अहाउलाई, क्या ये लोग हैं, इय्याकुम कानू याबुदून, कि तुम्हारी इबादत किया करते थे। यानी क़यामत के दिन का अल्लाह ताला अहवाल बयान कर रहे हैं कि जिस दिन हम इन तमाम को जमा करेंगे, फिर फरिश्तों को मुखातिब होकर हम पूछेंगे कि क्या ये लोग तुम्हारी इबादत किया करते थे। कौन लोग? मुशरिकीन और कुफ़ार जो होंगे, जो अल्लाह को छोड़कर औरों की इबादत करते थे, अल्लाह के अलावा दूसरों को माबूद समझते थे, उनके पास अल्लाह के इख्तियारात को दिया करते थे। उनके बारे में अल्लाह ताला जब क़यामत में सबको जमा करेगा, यानी तमाम इंसानों को जब जमा करेगा,
تو उस वक्त में जो लोग मुशरिक थे, शिर्क करते थे, कुफ्र करते थे, उन लोगों को जमा कर कर फरिश्तों से उनके सामने अल्लाह ताला पूछेगा कि क्या ये तुम्हारी इबादत किया करते थे। खालू, वो कहेंगे, सुबहानका, तू तो पाक है, अंत वलियुना मिन दूनिहिम, तू हमारा कारसाज है इनके अलावा, यानी इनके सिवा। बल कानू याबुदून अल जिन्ना, बल्कि वो इबादत किया करते थे जिन्नात की। अक्सरुहुम बिहिम मोमिनून, और उनमें अक्सर उन पर एतकाद रखा करते थे, उनके ऊपर ईमान ला रखते थे। यानी जब अल्लाह ताला जो सो मुशरिकों और कुफारों को जब जमा करेगा, उनके सामने फरिश्तों से पूछेगा कि क्या ये तुम्हारी इबादत किया करते थे, तो उस वक्त में फरिश्ते जवाब देंगे, सुबहानका, या अल्लाह तू तो पाक है, और कहेंगे कि तू हमारा वली है, तू हमारा कारसाज है। ये लोग नहीं, यानी जिनके इस बारे में तू पूछ रहा है, ये तो हम इनको पहचान तक नहीं, इनका कोई हमारे साथ ताल्लुक नहीं है, तू हमारा कारसाज है, तू हमारा वली है। बल्कि दर हकीकत में ये लोग तो जिन्नात की इबादत किया करते थे, और वो उनके ऊपर अक्सरियत, यानी इनमें से अक्सरियत जो सो जिन्नात के ऊपर ईमान रखा करते थे, जिन्नात के ऊपर यकीन रखा करते थे। अब ये क्यों कहा जाएगा? क्योंकि मुशरिकीन और कुफ्फार जो होंगे, अल्लाह को छोड़कर या अल्लाह के साथ औरों की इबादत किया कर रहे होंगे दुनिया में, तो कल क़यामत में अल्लाह ताला फरिश्तों से पूछेगा कि क्या ये तुम्हारी इबादत करते थे। तो उस वक्त में फरिश्ते बिल्कुल अल्लाह के सामने कहेंगे, या अल्लाह तो तू पाक है, यानी ये कैसे हो सकता है, हम तो बिल्कुल जो सो हम तो बेगुनाह है, तू तो जो सो हमारा दो वली है, तू हमारा कारसाज है, इन लोगों के साथ तो हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि दर हकीकत में ये तो जिन्नात की इबादत किया करते थे। तो पता क्या चला, जो लोग दुनिया में आज अल्लाह के अलावा औरों को शरीक बनाते हैं अल्लाह का, और अल्लाह के साथ उनकी भी ऐसे ही इबादत करते हैं जैसे कि अल्लाह की इबादत की जानी चाहिए, तो दर हकीकत में जिन्नात की इबादत कर रहे हैं। और यहाँ पर जिन्नात से मुराद वो बुरे जिन्नात है जिनको शयातीन कहा जाता। तो वो बुरे जिन्नात जो सो इनको दर हकीकत में बुराई की तरफ ले आते हैं, उनको शिर्क के तरफ जो सो बुलाते हैं, शिर्क की दावत देते हैं, और ये लोग फिर उनकी दावत को कबूल करके वो जो सो शिर्क किया करते हैं। कहीं पर बुतों की इबादत कर रहे हैं, कहीं पर बुजुर्गान दीन औलिया अल्लाह के खबरों पे जाकर वहां पर सजदे कर रहे हैं, वहां पर मन्नतें मुरादे कर रहे हैं। तो इस तरीके के जो जो आमाल कर रहे होंगे, वो दर हकीकत में शैतान के पैरोकार हो रहे होंगे। तो वहां पर फरिश्ते यही कहेंगे कि अल्लाह ये तो जिन्नात की इबादत करते थे, यानी उन बुरे जिन्नात की जो कि शयातीन है उनकी इबादत किया करते थे, और इनमें से अक्सर जो है उन पर ईमान रखते थे, यानी उनकी बात को मानते थे, उनके कहे हुए बातों के मुताबिक वो लोगों के अल्लाह को छोड़कर और उनकी इबादत किया करते थे। तो ये मामला होगा वो तमाम लोगों के बारे में जो कि अल्लाह को छोड़कर या अल्लाह के साथ औरों को इबादत करते थे। इसी तरीके से ईसा अलैहिस्सलाम से भी अल्लाह ताला कुछ इसी तरीके का सवाल करेगा, क्योंकि दुनिया में जो लोग ईसा अलैहिस्सलाम को मानने का दावा करते हैं, और जिन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को या तो खुदा मान रखा है या तीन खुदाओं में से एक खुदा समझ रखा है, उन लोगों ने जो आज दुनिया में जिनको हम क्रिश्चियंस कहते हैं, वो दर हकीकत में ईसा अलैहिस्सलाम को कुछ तो खुदा समझते हैं, कुछ खुदा का बेटा समझते हैं, और उनकी इबादत कर रहे होते हैं। तो बहरहाल आगे बढ़ने से पहले, आज चूंकि शनिचर का दिन है, हम लोगों से, साथियों से सवालात लेते हैं। अगर किसी के पास कोई सवाल वगैरह हो तो आप लोग कर सकते हैं, अगर मेरे पास उसका जवाब होगा तो मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा। इस बीच में मैं अपनी बात को कंटिन्यू करता रहूंगा। तो बहरहाल जब क़यामत में, तो दुनिया में जो लोग क्रिश्चियंस अपने आप को क्रिश्चियंस कहते हैं, उनमें से कुछ तो अपने आप को, कुछ तो ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा कहते हैं, कुछ तो खुद ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा ही समझते हैं और उनकी इबादत करते हैं, और वो ये खुशफहमी में होते हैं और ये गुमान करते हैं कि हर हकीकत में ईसा अलैहिस्सलाम ने ही हमको इस बात का हुक्म दिया है कि हम उनकी इबादत करें। तो उस वजह से कल क़यामत में अल्लाह ताला इन तमाम के सामने ईसा अलैहिस्सलाम से पूछेगा, ए ईसा इब्ने मरियम, क्या तुमने इन लोगों से कहा था कि मेरी और मेरी माँ की इबादत करो अल्लाह को छोड़कर? तो उस वक्त में ईसा अलैहिस्सलाम भी बिल्कुल ऐसा ही जवाब देंगे, कहेंगे कि अल्लाह तू तो पाक है,
ہے, میں وہ بات کیسے کہہ سکتا ہوں جس کا مجھے کوئی حق نہیں ہے, اور اگر میں نے ایسی بات کہی ہے تو جانتا ہے. تو اس طریقے سے عیسیٰ علیہ السلام اپنے آپ کو بری کر لیں گے اور کہیں گے کہ میں نے ایسی, بلکہ کہیں گے میں نے تو ان کو یہی حکم دیا تھا کہ تم اللہ کی عبادت کرو جو میرا اور تمہارا سب کا رب ہے. تو اس طریقے سے عیسیٰ علیہ السلام, اب اللہ تعالیٰ کیوں پوچھے گا عیسیٰ علیہ السلام سے کہ اللہ کو نہیں جانتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ تو اچھی طریقے سے جانتے ہیں, لیکن وہ لوگ جو دنیا میں یہ گمان کرتے تھے, یہ دعویٰ کرتے تھے کہ ہم کو عیسیٰ علیہ السلام نے ہی حکم دیا ہے کہ ہم ان کی عبادت کریں, تو ان لوگوں کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے ان تمام کے سامنے اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام سے سوال کرے گا, اور عیسیٰ علیہ السلام اس وقت میں انکار کر دیں گے. اسی طریقے سے فرشتوں سے یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم فرشتوں سے پوچھیں گے اور فرشتے بھی انکار کر دیں گے. اب اسی ضمن میں آپ اور ہم یہ بھی سمجھ لیں کہ اللہ کے علاوہ اور جن جن کی عبادت کی جاتی ہے, ان میں سب سے آج مسلمانوں کے درمیان میں جو ایک عام ہے وہ کیا ہے, جن کو لوگ غوث اعظم کہتے ہیں, جس کو جن کی 11ویں مناتے ہیں لوگ, اگلے مہینے میں کریں گے, اچھل کود کر کے بہت زیادہ, اور ان کے بارے میں ایسے غلو کے معاملات کرتے ہیں. تو وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے ہم کو یہ حکم دیا ہے کہ ان کی نظر و نیاز کی جائے, ان سے مدد مانگی جائے, اور یہ تو کل قیامت میں اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے بھی پوچھے گا, وہ بھی اسی طریقے سے کہیں گے کہ یا اللہ ہم کو تو کچھ پتا نہیں ہے, ہم تو ان کو جانتے تک نہیں, اور یہ ہمارے پیچھے ان لوگوں نے کیا کچھ کیا ہم کو کچھ پتا نہیں ہے. تو اندازہ کریں اس وقت میں ان لوگوں کا کیا حال ہوگا, ان کا کیا بنے گا, جو آج دنیا میں اٹھتے جاگتے یا غوث المدد, یا غریب النواز, یا خواجہ بندہ نواز اس طریقے سے پکارتے تھے, یا غوث المدد کے نعرے لگاتے تھے, یا غوث, یا عبد القادر جیلانی شیئن للہ کہا, کسی نے کچھ کہا. تو اس طریقے کے جو لوگوں نے نعرے لگائے اور ان کے بارے میں یہ گمان کیا کہ وہ ہم کو رزق بھی دیتے ہیں, ہماری مصیبتوں کو دور کرتے ہیں, اور وہ مردوں کو زندہ کرتے ہیں, اور کیا کیا لوگوں نے غلو کیا, تو یہ لوگ جب کل قیامت میں یہ امید میں جائیں گے کہ ہم کو تو عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ہماری شفاعت کریں گے, ہم کو جنت میں لے کے جائیں گے, لیکن وہاں تو معاملہ بالکل الٹا ہوگا. اللہ تعالیٰ ان سے پوچھے گا کہ کیا آپ نے ان کو حکم دیا تھا کہ یہ تو آپ کی عبادت کرنے کا, تو وہ صاف کہہ دیں گے کہ یا اللہ تو پاک ہے, میں یہ کیسے کہہ سکتا ہوں کہ جو میرے کو حق نہیں تھا. اور وہ یقیناً اللہ کے نیک اور بزرگ بندے تھے, تو انہوں نے تو کبھی دنیا میں کسی کو اس طریقے کی بات نہیں کہی. ہاں, ان کے جانے کے بعد ان کے پیچھے لوگ اپنے آپ کو ان کے ساتھ منسوب کر کے, جو مجاور قسم کے لوگ ہیں, جو لوگوں کے چندوں پر پلتے ہیں, جو لوگوں کا نذرانے کے نام پر, اور ان سے نیاز نظر کر کے مانگ کر ان سے اپنی زندگیاں گزارتے ہیں, انہوں نے دھوکہ دے کر لوگوں کو, ان کو شیطان کے وسوسوں میں لے کر آ کر ان کو اس بات پر لگا دیا کہ تم فلاں 11ویں کر لو, تم فلاں نظر کر لو, فلاں نیاز کر لو, تم جنت میں چلے جاؤ گے, تم کو بخشش ہو جائے گی, تم کو نبی عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ جنت میں لے کے چلے جائیں گے. اور یہ کہا کہ فلاں نظر اور فلاں نیاز کر لو, تمہاری منتیں پوری ہو جائیں گی, مرادیں پوری ہو جائے گی. تو اس طریقے سے لوگوں کے عقیدوں کو بگاڑا اور لوگوں کو گمراہ کیا, اور کل قیامت میں جب آمنا سامنا ہوگا تو وہ بزرگ اور وہ ولی تو ان کے ساتھ انکار کر دیں گے, بلکہ دوسری جگہ پر اللہ تعالیٰ نے اس سے واضح طور پر جو کہا ہے وہ ان کو دھتکاریں گے اور کہیں گے کہ دفع ہو جاؤ, ہم تمہیں جانتے تک نہیں, ہم تمہیں پہچانتے تک نہیں. تو اس وقت میں ان لوگوں کا کیا بنے گا؟ جو اللہ حقیقت میں مدد کرنے والا تھا اس کو تو انہوں نے دنیا میں چھوڑ رکھا تھا, جو حقیقت میں اللہ تعالیٰ رزق دینے والا تھا اس سے تو کبھی رزق نہیں مانگا, اللہ تعالیٰ جو شفا دینے والا تھا اس سے تو شفا نہیں مانگا, جس کے اختیار میں ذرہ برابر کا کوئی طاقت نہیں ہے, جو کسی کے کوئی نفع و نقصان کا مالک نہیں ہے, ان کو لوگوں نے سمجھا کہ یہ رزق بھی دے سکتے ہیں, یہ بیماریوں سے شفا بھی دے سکتے ہیں, یہ اولاد بھی دے سکتے ہیں. پھر ان کے سامنے نظر و نیازیں کیا اور اپنی آخرت کو برباد کر لیا. دنیا میں ہوگا وہی جو اللہ نے مقدر کیا ہے, اور ان لوگوں نے جب یہ شرکیہ کام کیا اس کے بعد اگر اللہ تعالیٰ نے ان کے مقدر میں رزق لکھا تھا اور ان کو رزق میں اضافہ ہو گیا, اور اگر اللہ تعالیٰ نے ان کو بیماری سے شفا دینا تھا لکھا تھا اور ان کو شفا ہو گئی, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد دینا لکھا تھا تو اولاد ہو گئی, اب یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھو ہم نے تم فلاں نظر و نیاز کی تھی, فلاں منت مانی تھی, تو ہمارا کام ہو گیا. اور اب وہ اور عقیدے میں پختہ ہو جاتے ہیں اور لوگوں کے سامنے جا کے کہتے ہیں دیکھو ہم کو 10 سال سے ہم کو اولاد نہیں ہو رہی تھی,
हम फलां दरगाह के पास चले गए, फलां बाबा के पास चले गए, फलां जगह पर हमने मन्नत मान ली, फलां जगह पर हमने नियाज किया तो हमारे घर औलाद हो गई। औलाद तो वो हुई जो अल्लाह ताला ने मुकद्दर कर रखा था, लेकिन इनको शैतान ने बहका दिया और शैतान के चेलों ने उनको गलत काम पे लगा दिया और इनका अकीदा बन गया कि फलां जगह पर फलां नजर नियाज करने की वजह से हमको औलाद हुई है, और उसके बाद उन्होंने आखिरत को बर्बाद कर लिया। तो वो इंसान जो आखिर इसी हालत में दुनिया से चला जाए, बिना तौबा करे के, बिना इस्तिग़फ़ार करे के, तो फिर उसके बारे में तो अल्लाह ताला ने दुनिया में फैसला कर दिया। कुरान में अल्लाह ताला ने कह दिया, जो कोई अल्लाह के साथ शिर्क करेगा अल्लाह ताला उसको हरगिज़ माफ नहीं करेगा। हाँ, उसके अलावा जिसको चाहे जो गुनाह चाहे माफ कर दे। तो बहरहाल यहाँ पर सोचने की जरूरत है। हम मुसलमान जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, हम में भी कितने ही लोग हैं जो इस तरीके के शिर्क में मुब्तला है। फल यौमा, बस सो आज के दिन, ला यमलिकु, इख्तियार नहीं रखेंगे, बाज़ुकुम लिबाज़िन, इनमें से बाज बाज के लिए, नफ़अन वला ज़रअन, किसी नफ़े का और ना किसी नुकसान का, व नक़ूलु, और हम कहेंगे, लिल्लज़ीना, उन लोगों से जो कि ज़लमु, जिन्होंने जुल्म किया था, ज़ूक़ु अज़ाबन नारी, चको आग का अज़ाब, अल्लती कुंतुम बिहा, वो जिसका तुम थे तुकज़्ज़िबून, झुटलाया करते थे। देखें, कल क़यामत में अल्लाह ताला कह रहे हैं क्या होगा। आज के दिन वो इख्तियार नहीं रखेंगे तुम में से बाज बाज के लिए किसी नुकसान का भी, ना ही किसी फायदे का। और ये कि जो हम कहेंगे उन लोगों से जिन्होंने जुल्म किया, यानी जिन्होंने शिर्क किया, उनसे कहेंगे अजाब, आग का अजाब को चको, वो जो कि जिसका तुम झुटलाया करते थे। यानी दुनिया में तो लोगों ने अल्लाह को छोड़कर औरों की इबादत करते रहे, औरों को शरीक करते रहे, तो कल क़यामत में अल्लाह ताला कहेंगे कि उन लोगों से कहा जाएगा कि ये तो तुम्हारे लिए आज किसी नफ़े और नुकसान का इख्तियार नहीं रखते हैं। यानी उनको सामने खड़ा कर कर जब उनसे पूछेंगे अल्लाह ताला, तो वो तो कह देंगे, या अल्लाह तू तो पाक है, हमको कोई बात इस बात का इख्तियार था ही नहीं, हम कैसे लोगों को कहते कि हमारी इबादत करो। तो उस वक्त में अल्लाह ताला यही कह रहे हैं कि हम वो बता देंगे कि तुम में से बास बास के लिए कोई इख्तियार नहीं रखते किसी नफ़े का, ना ही किसी नुकसान का। और हम कहेंगे उन लोगों से, इन जिन्होंने जुल्म किया, मतलब दुनिया में जिन्होंने शिर्क किया, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान में कहा, इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, बेशक शिर्क जो है जो सबसे बड़ा जुल्म है, और जो जुल्म ये दुनिया में शिर्क करेगा तो वही होगा जालिम। और ऐसे जालिमों को अल्लाह ताला कहेंगे कि अजाब चको, आग का अजाब चको, उस आग का जो कि जिसको तुम झुटलाया करते थे, यानी जिसके बारे में तुम डरते नहीं थे, जिसके बारे में तुम उससे बचने की कोशिश नहीं करते थे, तो आज तुम जो सो इस अजाब को चखो। तो अल्लाह ताला उस वक्त में ऐसे मुशरिकों को अजाब में डालेगा, जहन्नम के अजाब में डालेगा, और उनको उसमें से हरगिज बाहर नहीं निकालेगा। और ऐसे ही मुशरिकों के बारे में अल्लाह ताला ने कहा, उनके ऊपर जन्नत को हमने हराम कर दिया, जहन्नम उनका ठिकाना है। अल्लाह ताला हम तमाम को जो सो शिर्क से बचने की तौफीक अता फरमाए। वक्त खत्म हो रहा है। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।